बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान का बैरिस्टर सैफ को क्या पैगाम दिया गया, क्या उनसे मिलने से की डिमांड की गई, क्या और बशरा बीबी का जज्बाती पैगाम और अहमद वली के 9 मई पर तलखा केस इंकशाफात, ये सारी चीज़ें जो हैं इस टाइम पाकिस्तानी सियासत का महवर बन गई हैं। पाकिस्तानी सियासत में फिर दोबारा वही सियासी गर्मा गर्मी जैसे कह रहे हैं वो मैदान में आ रही हैं। जिस तरह के मामला चल रहे हैं इस तरह से ऐसे लग रहा है कि जैसे माहौल मज़ीद गर्म होने के इम्कानात बन रहे हैं। उसकी वजह आज जो ख़बर ब्रेक की गई है वो ये की गई है कि इमरान खान की जानिब से बैरिस्टर सैफ से मुलाकात की ख्वाहिश का पैगाम भेजने का दावा। जेल काम की जानिब से बैरिस्टर सैफ से रब्ता करके निगाह किया गया कि तहरीक इंसाफ के चंद अहम रहनुमा और इमरान खान के फैमिली मेम्बर्स की बैरिस्टर सैफ की इस मुलाकात के शदीद मुखालफ हैं। ये ख़बर ब्रेक की है साफ़ी नईम अशरफ भट्ट ने। तो इसमें एक अहम तरीन डेवलपमेंट ये भी आ गई है कि बैरिस्टर सैफ से जेल काम का रब्ता इमरान खान से मुलाकात मुतवक्के है। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम तक तो अभी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन ये मुलाकात हो सकती है। मैं आपको ये बता दूं कि ये मुलाकात सिर्फ़ और सिर्फ इस बात से तवज्जो उठाने के लिए की गई है कि इमरान खान जो भी पैगाम दे वो बाहर ना आए, क्योंकि बैरिस्टर सैफ आपको भी मालूम है कि इस्टेब्लिशमेंट के करीब तरीन समझे जाते हैं। तो ये अब सबको मालूम है कि बहनों के अलावा कोई भी जाएगा तो उसका पैगाम मैनेज कर लिया जाएगा। तो इसीलिए ये कहा जा रहा है कि जी जनाब बहनें बड़ी मुखालफत कर रही हैं। और भाई आपने कौन सा बाकियों की मुलाकातें खोल रखी हैं? तो बहनों का तो हक़ है, ये तो बुनियादी हकूक़ में शामिल है कि इमरान खान का से मुलाकात होनी चाहिए। लेकिन इमरान खान से मुलाकात का इतना खौफ क्यों है? खौफ ये है कि अब मैं आपको बताता हूँ कि असल बात ये है कि इस निज़ाम को लेजिटिमेसी चाहिए जो PTI की कंप्रोमाइज़ की आदत दे रही है इस टाइम तक। तो इमरान खान कोई बड़ा फ़ैसला कर सकते हैं, इमरान खान कोई बड़ा पैगाम दे सकते हैं कि आप असम्बलियों से निकले, हमें ज़रूरत नहीं है। क्योंकि इमरान खान का जो नज़रिया है वो ये नहीं है कि इक़्तिदार में आना है। इमरान खान का नज़रिया है कि इक़्तिदार नहीं, ये रूल ऑफ लॉ लाना है, इस मुल्क का निज़ाम बेहतर करना है, इस मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलानी है। ये इमरान खान का नज़रिया है। तो कैसे ये मामला हो सकते हैं? और दूसरी जानिब आप देखें कि अगर इतना ही मामला अच्छा तो इमरान खान के साथ इतने ही गुड्डा गुड्डी तो बैरिस्टर सैफ से क्यों, बहनों से क्यों मुलाकात नहीं है? उनके ख़ानदान के लोगों से मुलाकात क्यों नहीं करवाई जाती? उनके मालिजीन से के सामने उनका इलाज क्यों नहीं करवाया जाता? ये तो वो सवालात हैं ना। तो इसलिए ये सारी चीज़ें जो ये उड़ाते हैं, जो ख़बरें बनाते हैं, तो फिर ये इस पर सवालात उठ जाते हैं और जो उठते हुए नज़र आ रहे हैं। और बारहा सेल बड़ाई साहब ने भी कहा कि जनाब निज़ाम ने इमरान खान से रब्ता किया और कहा कि जनाब आपको सारी स्पेस मिलेगी, आप 2 साल के लिए खामोश हो जाएं, इस निज़ाम को चलने दें। भाई वो इस निज़ाम को कैसे मान लें जो जाली बुनियाद पर खड़ा है, जो झूठ की बुनियाद पर खड़ा है? और आपके सामने है फार्म 47 वाले जो हैं उन्होंने कहा तो PTI के लोगों ने कहा कि आए जी बिस्मिल्लाह करें, अब आप इस पर हल्के खोलें और इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करवाएं। तो ये इंडिपेंडेंट इंक्वायरी भी नहीं करवाएंगे। उसकी वजह ये है कि सिर्फ़ और सिर्फ 2-2 4-4 हल्के खोल लिए जाए ना, ज़्यादा भी नहीं, और इंडिपेंडेंट जो है वो उसका करवाया जाए ऑडिट। तो ये तो 2018 में भी इमरान खान के साथ ज़्यादती हुई साबित हो जाएगी। आप मियाँ साहब का हल्का ये खोलें 2024 वाला, और जो आपकी मर्ज़ी का है जहाँ पर 150-150, 200-200, 500-500 वोटों के फ़र्क से जो PTI के लोगों को हराया गया RTS बैठने के बाद, उनको खोले तो पता चल जाएगा। लेकिन क्योंकि ये निज़ाम झूठ पर खड़ा है तो इसको लेजिटिमेसी चाहिए। और याद रखें PTI की बाहर क़यादत सारी इसको लेजिटिमेसी फराहम कर भी देना, तो इमरान खान अगर ना कर देना तो मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि ये ज़ीरो हो जाएंगे। फिर मैं आपको ये बात कर दूं कि ये अभी आप इमरान खान से मुलाकात करवाएं, ये सारे PTI के जो जीते हुए बैठे हैं बंदे, ये बैठ जाएं और ये कहें कि जनाब हमने इमरान खान का साथ छोड़ दिया है। ये कह दें कि हम अलहदा बैठ के तो जो है ना हम इस निज़ाम के साथ हैं। तो इमरान खान कह दे मैं इस निज़ाम के साथ नहीं, तो लोग जो इनका हशर करेंगे वो आपको इसकी मिसाल इससे पहले कभी नहीं मिली होगी। ये आप करके देख लें। उसकी वजह है कि वोट बैंक इमरान खान का है, वन मैन शो है। ये इन्होंने खुद वन मैन शो बनाया है इमरान खान को, उसके साथ जुल्म ज्यादती करके। और दूसरा
کہ بشرا بی بی کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ رو پڑی ہے. وہ جس طرح کی ان کی بات سامنے آئی ہے کہ انہوں نے کہا میری امی کو کہنا کہ انہوں نے مجھ پر بہت ظلم کیا ہے, میرے لیے دعا کرے. کیا یہ عمران خان کو توڑنے کے لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے کہ بچڑا بی بی کے حوالے سے جو خبریں باہر آئی کہ ان کی آنکھ میں اتنی تکلیف تھی وہ چیختی تھی, اور اب جو ایک مریم صاحبہ ہیں کوئی جیل کے اندر, ان کے بارے میں بھی یہ سوشل میڈیا میں بھی چل رہی ہے, عام عام بات ہے کہ ان کے ساتھ بدتمیزی کی جاتی ہے, ناروا رویہ سلوک کیا جا رہا ہے, یعنی کہ ذہنی ٹارچر کیا جا رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے عمران خان ٹوٹ جائے گا؟ یاد رکھیں, عمران خان جب یہ بات کرتے ہیں کہ میں غلامی کی زندگی نہیں گزاروں گا, مجھے موت قبول ہے, غلامی کی زندگی منظور نہیں ہے, تو اسی سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے عمران خان ٹوٹے گا نہیں. اور عمران خان کو یہ توڑنے کے لیے یہ حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. اور اسی حوالے سے آپ دیکھیں کہ بشرا بی بی کے ساتھ ملاقات کروا دی جاتی ہے اندر کھاتے جیل کے اندر, اور باہر جو بہنیں ہیں یا ان کے قریبی لوگ ہیں ان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. اس کا مطلب کیا ہے کہ بشرا بی بی جائیں, بتائیں کہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, شاید عمران خان جو ہے وہ ٹوٹ جائیں اور بات مان جائیں. تو میں آپ کو بتاؤں 3 سال جس بہادری کے ساتھ جس بندے نے جیل کاٹی ہے نا, وہ اب نہیں ٹوٹے گا. ٹوٹنا ہوتا تو پہلے 10-15 دن بہت تھے, لیکن عمران خان یاد رکھیں ایڈجسٹ کر چکے ہیں, اب ٹوٹنے والی بات نظر نہیں آ رہی. اور دوسرا, فلک جاوید نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر ساری جدوجہد بہنوں نے ہی کرنی ہے تو پھر ان لوگوں کا کیا فائدہ جنہوں نے عمران خان صاحب کے نام پر ووٹ لیا اور عوام سے وعدہ کیا تھا کہ وہ انہیں رہا کروائیں گے. تو یہ ایک بنیادی سوال ہے, کیونکہ عوام نے ووٹ دیا تھا عمران خان کے لیے, عوام نے ووٹ دیا تھا حقیقی آزادی کے لیے, عوام نے ووٹ دیا تھا ایک نظریے کے لیے. تو یہاں پر تو نظریہ کہیں دور دور تک نظر نہیں آ رہا, یہ تو صرف اپنی مجبوریاں بتا رہے ہیں. یعنی کہ اس نظام کو بنے 2024 میں الیکشن ہوئے, 2026 چل رہا ہے, ان کی مجبوریاں ہی نہیں ختم ہو رہی. تو بات وہی یہ سیدھی سیدھی ہے جو علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ آپ اگر بوجھ نہیں اٹھا سکتے آپ عہدے چھوڑ دیں, اس کا بہترین حل ہے. لیکن یہ بات یہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ چوری کھانی ہے وہ ہر صورت کھانی ہے. اور آج میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا جس میں صابر شاکر صاحب نے بھی سوال کیا سلمان اکرم راجہ صاحب سے, تو انہوں نے کہا آپ یہ نہ کریں بے شک, لیکن جو تحریکیں ہوتی ہیں نا وہ شہر شہر میں ہوتی ہے, احتجاج ہوتا ہے, آپ وہ کر لیں. آپ کو کون کہتا ہے اسلام آباد لانگ مارچ لے کر آئیں؟ آپ ہر شہر شہر میں جب احتجاج کریں گے تو آپ کا احتجاج بھی ریکارڈ ہوگا اور یہ مومنٹم پکڑتا جائے گا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس کا جواب کوئی نہیں ہے ان کے پاس, ان کے پاس کوئی لائے عمل نہیں ہے. اور اسی لیے ابھی تک یہ سارے جو ہیں وہ اب کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بہت کچھ جو ہے جو ہم بات نہیں کر سکتے, لیکن بات یہی ہے کہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسرا, ایمل ولی خان کا جو ہے وہ تلخ خیز انکشاف ہے. ایک انٹرویو کے دوران انہوں نے کہا 9 مئی ایک ڈرامہ تھا جو PTI کو پھنسانے کے لیے کیا گیا تھا. سب کو پتہ ہے کور کمانڈرز کے گھر ایسے کوئی نہیں گھس سکتا. تو یہ تو اب سخت ناقد جو لوگ ہیں وہ بے گناہی کا جو ہے وہ بگل بجا رہے ہیں. تو یہیں سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس نظام کے پاس پلے کچھ نہیں ہے. معیشت ہماری چل نہیں رہی. معیشت کی حالت وفاق نے یہ کر دی ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ ہمیں دفاعی ضروریات پورا کرنے کے لیے صوبوں سے پیسے مانگنے پڑ رہے ہیں. اس سے زیادہ اور ستیہ ناش کیا کریں گے؟ یہ بیسیکلی ڈیفالٹ ہے, یعنی کہ یہ واقعی حکومت ڈیفالٹ کر چکی ہے کہ اپنے اخراجات پورے نہیں کر سکتے, سود اور دفاعی اخراجات یہ پورے نہیں کر سکتے, جو قرضے لیے ہیں اس پر سود نہیں دے سکتے, اس لیے صوبوں سے پیسے مانگے جا رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے پلے کچھ نہیں ہے, صوبے مدد کریں. تو یہ جو لائق لوگ لائے تھے وہ آپ کے سامنے ہیں. تو لہذا یہ صورتحال نظر آ رہی ہے کہ اگر انہیں کوئی بھی شکست نہیں نہ دے گا تو ان کو معیشت شکست دی جائے گی, جو کہ اب تک صورتحال نظر آ رہی ہے. کیونکہ میرے رب کا بھی تو ایک قانون ہے نا, کوئی نہیں اٹھے گا تو میرے رب نے کوئی نہ کوئی تو نظام کو پلٹنے کے لیے کوئی نہ کوئی تدبیر رکھی ہوتی ہے, اور میرا رب بہترین تدبیر فرمانے والا ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی, اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.